गुजरे, सुबह का इब्तदा तमीज से हुई है ना, तो आज मेरा सारा दिन कैसे गुजरे? बोलो ना, तमीज से गुजरे। सारा दिन तमीज से गुजारने का आपका दिल करेगा। ये हिम्मत करके देखें। मैंने एक दफा खानका होती है ना, खानका जहां अहलुल्लाह बुलाते हैं, जिक्र कराते हैं, तो हमने मशवरा दिया कि हमने कहा यार ये बहुत से नौजवान बुराइयों में है, 3 दिन का ना हमने वर्कशॉप करवाई। उस वर्कशॉप में हमने क्या करवाया कि 3 दिन उनको भगाया है फजर के बाद, बल्कि फजर से पहले। अब कोई देखने वाला बोलेगा यार ये किस तरह के बुजुर्ग टाइप के लोग मार्केट में आ रहे हैं जो अपने मुरीदीन को फजर से पहले क्या कर रहे हैं? ये कोई फौजी ट्रेनिंग हो रही है क्या है भाई? ये कोई फौजी ट्रेनिंग हो रही है? उसके इतने अच्छे रिजल्ट आए हैं, इतने अच्छे रिजल्ट आए हैं। एक तो हमें कौम का पता चला कि चला जा नहीं रहा है। यानी आप एक बात बताओ, जो भाग नहीं सकता, हजरत सलमा इब्ने अकवा ये घोड़े से तेज दौड़ते थे, तभी उनको जब जिहाद का हुक्म होता मैदान जंग में कूद जाते। आज हमसे चला नहीं जा रहा, तो इस्लाम के हकाम तो चलने से ज्यादा मुश्किल हैं। जब चला नहीं जा रहा तो वो मुश्किल हकाम कहां से अमल करोगे भाई? बदनजरी करना तो ज्यादा मुश्किल है, चलने से भी बदनजरी से बचना। एक आदमी आपको कह रहा है वो आंटी जा रही हैं, उनको मत देख, टेंशन होती है ना, अबे नहीं यार मैं तो देखूंगा, बहुत मुश्किल काम है ना। और एक कहते 4 कदम चल, तो आप कहोगे चल लेता हूं लेकिन उनको देखना नहीं छोड़ूंगा, ये होगा ना? चलना आसान है, फुहुश चीजें देखना छोड़ना ये क्या है? मुश्किल है। तो चला जिससे नहीं जा रहा, भागा नहीं जा रहा जिससे, वो इससे ज्यादा मुश्किल काम कैसे छोड़ेगा? मैं समझा पा रहा हूं भाई? तो आप लोग जितनी यंग जनरेशन यहां बैठी हुई है ना, जो एजड है वो तो चलो जैसे उनकी वो तो ज्यादा बुराइयों में होते भी नहीं है, जो बूढ़े लोग होते हैं। ये तो नौजवानों की ठरकें हैं ये सारी, नशे की तरफ जाना और फुहुश फिल्मों की तरफ जाना और बदनजरी की तरफ जाना, नमाजें छोड़ना। पढ़े हुआ है तो साल कम बहुत उठ के ही नहीं देता, अब्बा के ताने सुबह शाम यही तो होते हैं ना, पढ़ता है तो पढ़ा ही रहता है। आपने एक काम कर, रात को जल्दी सोना अगर नहीं होता ना तो सुबह जल्दी उठ जाया करो, बस रात को बेशक जल्दी ना सो, रात को जल्दी ना सो, लेकिन सुबह क्या करो? जल्दी उठो। फिर हिम्मत करो मत सो, ऐसी की तैसी, चंद दिन तो करो ना। बोले नहीं सोऊंगा, सुबह दौड़ो भागो। 1 हफ्ता आपको ऐसा लगेगा यार मुफ्ती साहब ने क्या बेवकूफी वाले कामों पे हमें लगा दिया, अच्छी भली हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही थी, क्या पागलों की तरह सुबह उठ के क्या कर रहे हैं? फजूल में। यार एक दफा हमारे कहने पे पागलों की तरह भी कुछ अक्लमंदों की तरह तो करके देख लिया ना, 30 साल 40 साल कुछ पागलों वाली हरकतें भी कर लो हमारे मशवरे पर, क्या ख्याल है? थोड़े दिन कर लो, कुछ पागलपन दिखा दो। और नफली रोजों का मामूल बनाओ। किसका? खाने पीने पे कंट्रोल के लिए क्या करो? नफली रोजों का मामूल। बोलो ऐसी की। नफली रोजे रखना बड़ा मुश्किल काम है। जो मुश्किल काम होता है तो पहले ज्यादा वाला मुश्किल कर लो ना एक ही दफा में, तो कम वाला मुश्किल आसान लगता है। आपको 1 रोजा रखना मुश्किल, आप बोले 10 दिन रोजे रखूंगा, ऐसी की तैसी, जाओ कल से 10 दिन रोजे। मेरी भी नीयत है कल से 10 दिन रोजे, जाओ ऐसी की तैसी। हालांकि मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन मैंने भी अभी नियत कर ली है। मेरे कल से क्या है? मैं सच्ची मुच्ची में बोल रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा भाई। मैं नियत करता हूं कल से मैं 10 नफली रोजे, अभी से मैंने नियत कर ली। अब ये मेरे दोस्त भी बैठे हुए, शागिर्द भी बैठे हुए, ये मुझे ताने देंगे, मुफ्ती साहब उनको नियत करवा के चले गए, खुद नहीं रखे। मुझे तो रखना अब आपसे ज्यादा जरूरी पड़ गया है, और बाकी मेरी पहले नियत नहीं थी, लेकिन मैंने कहा जब मैं आपको तरगीब दे रहा हूं ऐसी की तैसी, हम भी कल से नफली रोजे रखें 10 रोजे। अब आपको पता है शैतान, मुझे भी शैतान कहेगा, अब शैतान अब तक तो आपके साथ था, मेरे साथ भी आ गया है। शैतान कहेगा अरे भाई परसों से रख लेना, अभी क्या, अभी तो बयान ताजा ताजा सुनाए, अभी तो ये काम है, अभी तो जवानी है, अभी तो सेहत बनानी है। खुदा की कसम, रोजा रखने से जितनी अच्छी सेहत बनती है, खाने पीने से ऐसी सेहत नहीं बनती। रख के तो देखो। ये दुनिया में बहुत बड़ा बेवकूफ है जिसने ये कह दिया है कि रोजा रखने से सेहत, हाँ बूढ़े बुजुर्ग की एक अलग बात है, 50 60 70 60 साल तक भी ना रोजा रखने से कोई सेहत खराब नहीं होती।
اب تو میڈیکل سائنس یا ڈاکٹر, بڑے بڑے ڈاکٹر انگریز کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جو جوانی کے ہارمونز ہیں نا, ٹیسٹوسٹیرون لیول جتنا روزہ رکھنے سے بوسٹ کرتا ہے اتنا کسی چیز سے نہیں کرتا. تو مردانہ قوت پہ بات آ گئی. اب تو سب میرا خیال ہے 20 روزے رکھیں گے. وہ کسی نے کہا نا, سگریٹ کے ڈبے پہ لکھا ہوا تھا کہ خبردار, ایک بندہ گیا پاکستانی سگریٹ لینے کے لیے, اس کے ڈبے پہ لکھا ہوا تھا کہ سگریٹ پینے سے کینسر ہوتا ہے. سگریٹ پینے سے کیا ہوتا ہے؟ کینسر ہوتا ہے. نہیں سوری, اس پہ لکھا ہوا تھا سگریٹ پینے سے مردانہ کمزوری ہوتی ہے. تو اس نے کہا یہ والی نہیں دے, وہ کینسر والی دے دے, کینسر والی جس پہ لکھا ہوتا ہے نا کینسر کا خطرہ ہے نا سگریٹ سے. تو مردانہ کمزوری تو آج کل نوجوانوں کا اتنا بڑا ایشو ہے کہ اس نام پہ تو ان سے کچھ بھی کروا لو. اگرچہ یہ تھوڑی نامناسب بات ہے, ممبر پہ کرنے کی نہیں ہے, لیکن میں موٹیویٹ کرنے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں. روزے کثرت سے رکھنے سے سب سے پہلے آپ کو فائدہ کیا ہوگا, جس کے لیے نوجوان شادی سے پہلے دیکھو نا حکیموں کے چکر لگا رہے ہوتے ہیں. سب سے زیادہ جو آپ کے جو میٹابولزم فاسٹ ہوتا ہے نا, جو جسم نتھرتا ہے آپ کا, وہ روزوں کی کثرت سے ہوتا ہے. تو میں بھی نیت کرتا ہوں, آپ بھی نیت کرو. میں تو اس لیے نیت کر رہا ہوں تاکہ آپ کو موٹیویشن ملے کہ بھائی جو میں ترغیب دے رہا ہوں تو خود بھی تو کچھ کروں نا. میں پیڑے کھانے کے لیے تھوڑی آیا ہوں. تو ہمت کر کے کل سے کیا کر لو, شروع کے 3 روزوں میں تکلیف ہوگی, پھر عادی ہو جاؤ. پھر جب 10 روزے کمپلیٹ ہو نا آپ کے, پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, پھر کنٹینیو ہر مہینے, ہر ہفتے 2 روزے, اور ہر مہینے ایام 20 کے 3 روزے. اور 10 روزے جب آپ رکھو گے تو پھوڑنا نہیں ہے اس میں. ایسا نہ ہو کہ وہ روزہ کہے کہ تو نہ رکھتا تو زیادہ بہتر تھا بھائی. روزہ کہے کہ تو نہ رکھتا تو کیا تھا. تو اس میں آپ نے خوراک پہ کنٹرول کرنا ہے. کنٹرول کیا کرنا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ افطاری میں آپ جو کھائیں, کیونکہ پھر کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوگا. کیونکہ ہم صرف روحانی قوت نہیں, آپ کی باڈی کو بھی فوکس کر رہے ہیں نا. انسان کا بچہ بھی تو ڈیزائننگ بھی تو آڑے ترشے جو ہوئے ان کو بھی تو سیٹنگ پہ لانا ہے نا. کیونکہ جب باڈی سیٹنگ پہ آتی ہے نا, دماغ صحیح ہوتا ہے تو ہر چیز صحیح چلتی ہے. دماغ خراب ہوگا تو پھر گناہوں کی طرف جائے گا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے میرے بھائی, کھانے پینے پہ کیا کرنا ہے, کنٹرول. تو میں ڈاکٹر تو نہیں ہوں, لیکن چونکہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ڈاکٹروں کے ساتھ بھی ہے, چند ٹپس آپ کو دے دیتا ہوں میں اسی بہانے. سب سے پہلی بات, روٹی چاول کم کھانے ہیں, چاہے سحری ہو یا افطاری ہو. تلی ہوئی چیزیں بولو نا نہیں, کیونکہ جب آپ کو 10 روزوں سے دماغ سیٹ ہوگا نا, فائدہ ہوگا, تو پھر آپ کو آگے بھی موٹیویشن ملے گی. اگر فائدہ نہیں ہوگا تو آپ بولو گے یار روزے تو رکھ لیے, ثواب مل گیا, مفتی صاحب کی باتوں کا کوئی فائدہ تو ہمیں ہوا نہیں ہے. تو تلی ہوئی چیزیں نہیں کھانی. روٹی چاول میں نہیں کہہ رہا ختم کریں, لیکن کیا کرنا ہے, کم. پیٹ کیسے بھرے بھائی, کالے چنے کی چاٹ بنا لیں. گوشت جتنا پھوڑنا ہے پھوڑ دیں آپ. بکرے کا گوشت, جس کے پاس گنجائش ہے, مرغی کا گوشت, فش کھا لیں. جس کے پاس گنجائش نہیں ہے وہ کالے چنے رات کو بھگوئے, صبح پکا کے کھا لے یا کچے کھا لے. کھجورے پھوڑ دیں, ٹھیک ہے نا, شہد پھوڑ دیں. روٹی چاول, تلی ہوئی چیزیں, چپس جو تلے ہوئے ہوتے ہیں, پکوڑے تلے ہوئے ہوتے ہیں, نا. کنٹرول کس پہ کرنا ہے, اس جو مناسب نہیں ہے, مناسب نہ مناسب, منہ پہ کنٹرول کرنا ہے. اصل میں تھا مناسب نہیں ہے. کنٹرول کس پہ کرنا ہے بھائی, منہ پہ کنٹرول کرنا ہے. ہمارے ایک دوست